बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद करती हूँ कि आप सब ठीक ठाक होंगे और मेरी दुआ है कि अल्लाह ताला आप सबको हमेशा खुश रखे, आबाद रखे और सेहतमंद रखे। आमीन। और अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी बिल्कुल ठीक हूँ। तो ये एक क्लिप जो है ये कल का है, कल शाम का। हमने दराज से कुछ चीज़ें ऑर्डर की थी, तो ये मेरे बेटे ने ऑर्डर की थी, तो ये कल पहुंच गई थी। और फिर मैंने उसको कहा कि चलो मैं अपने फ्रेंड से भी शेयर करती हूँ। और आजकल लड़कों को बड़ा शौक़ हुआ है ना ये बॉडी बनाने का, मसल्स बनाने का। तो ये तो घर में एक्सरसाइज करता है, क्योंकि उस वबा की वजह से जिम नहीं जाता। तो फिर उसने ये भी मंगवाई कि मैं घर में इससे भी एक्सरसाइज करूँगा। मुझे इसका नाम जहन में नहीं आ रहा कि पता नहीं उसका क्या नाम था। सॉरी। तो और ये है आज का दिन, मतलब हफ्ते का दिन है आज। और मैं सुबह 9:30-10 बजे नाश्ता बना रही थी। तो मैंने सोचा कि आप लोगों से अपने नाश्ते की रूटीन शेयर करूं। खाने तो मैं बहुत बनाती हूं हर वीडियो में, तो आज मैंने सोचा कि आप लोगों से अपना नाश्ता भी शेयर करूं। तो नाश्ता ये है कि गर्मियों में ऐसा कुछ ख़ास नहीं होता। सबको गर्मी लगती है, तो गर्मी की वजह से इतना हैवी नाश्ता नहीं कर सकते कोई। तो आज भी मेरे हस्बैंड और मेरे बेटे कह रहे थे कि गर्मी की वजह से अंडे का मज़ा नहीं आ रहा, तो आइंदा न बनाए। तो मैंने कहा तुम लोग कहते हो कि बनाओ तो मैं बना लेती हूँ, वरना ये जो अंडे हैं ना, ये सर्दियों की चीज़ है, ये गर्मियों में बड़े गर्म होते हैं। तो आज मेरे बेटे ने कहा कि मेरे लिए ऑमलेट बनाए, उसमें हरी मिर्ची काट के डाले। और पता नहीं 2-3 दिन से घर में हरी मिर्ची जो है वो ख़त्म हो गई। और इतना सामान आता है मार्केट से, लेकिन मिर्ची मंगवाना मैं भूल जाती हूँ। तो इस वजह से मैंने जब उसको कहा कि मिर्ची तो नहीं है, तो उसने कहा कि फिर नहीं बनाए, क्योंकि मुझे तो ऑमलेट में हरी मिर्ची अच्छी लगती है। मेरे दोनों बच्चे जो है ना, उनको ऑमलेट में हरी मिर्ची अच्छी लगती है और कहते हैं कि टमाटर ना डालें। तो मैंने उसको कहा कि चलो कुटी हुई लाल मिर्ची डालती हूँ, उससे भी बड़ा मज़ेदार ऑमलेट बनता है। तो उसने कहा कि ठीक है, डाल दे, देखता हूँ कि कैसा बनता है। और कह रहा था कि आप इतनी चीज़ें मंगवाती हैं, लेकिन आप हरी मिर्ची नहीं मंगवाती। तो आज मैंने फिर क्या किया कि दोपहर को जब बेटे से सौदा मंगवा रही थी, तो मैंने उसको कहा कि बहुत सारी हरी मिर्ची ले आना। तो आज तो शुक्र है आ गई मिर्ची। तो उसके लिए मैंने ऑमलेट बनाया और हस्बैंड के लिए सिर्फ सादा फ्राई अंडा। और मेरा बड़ा बेटा नहीं खाता अंडा, वो कहता है गर्मी है तो मुझे नहीं अच्छा लगता। तो ये फिर उनका नाश्ता बन गया। और मेरा तो ये नाश्ता है कि मैं बिल्कुल खाली चाय नहीं पीती, लेकिन मैं उसके साथ कभी बंद ले लेती हूँ, तो कभी स्लाइस ले लेती हूँ, और कभी ओट्स बना लेती हूँ। लेकिन ओट्स बना के ना गरम गरम नहीं खाती, पहले उसको फ्रिज में रखती हूँ और जब वो ठंडा हो जाता है तो फिर मैं खाती हूँ। तो वो बिल्कुल ऐसे लगता है जैसे खीर खा रहा हो। तो ये मैं हस्बैंड के लिए फ्राई अंडा बना रही हूँ। और पता नहीं आजकल के जो अंडे हैं ना, उसको जब मैं पलटती हूँ तो जो जर्दी है वो टूट जाती है अक्सर।
اور ان لوگوں کو جو ہے نا اس میں پوری زردی چاہیے کہ زردی نہ ٹوٹے، لیکن میں بھی کیا کروں، کبھی تو صحیح طرح سے بھی بن جاتا ہے لیکن کبھی جو ہے نا زردی ٹوٹ جاتی ہے۔ تو پھر میں نے نا بڑی مشکل سے یہ انڈا بنایا، اور شکر ہے ہسبینڈ کو اچھا لگا، انہوں نے کچھ کہا نہیں۔ تو یہ ہماری چائے بن گئی، اور ہم لوگ نا صبح اسی بڑے بڑے مگ میں چائے پیتے ہیں سب، اور پھر جو شام کی چائے ہوتی ہے تو وہ چھوٹے چھوٹے کپ میں پیتے ہیں۔ تو یہ ان تینوں کے ہے، اور میں پھر اپنے لیے آخر میں ڈالتی ہوں، کیونکہ ناشتے کے ٹائم پہ پہلے یہ پراٹھے وغیرہ رکھتی ہوں، پھر چائے لے جاتی ہوں، پھر اس کے بعد گھر کی جو دودھ پہ بالائی آتی ہے پھر وہ، اور جیم شہد یہ چیزیں رکھتی ہوں، تو اتنی دیر میں پھر نا میری چائے ٹھنڈی ہو جاتی ہے۔ تو میں کیا کرتی ہوں کہ میں پھر نا آخر میں اپنے لیے چائے ڈالتی ہوں۔ تو یہ ہے میری چائے، اور آج بھی میں چائے کے ساتھ بند لے رہی ہوں۔ کبھی کبھی تو میں کیا کرتی ہوں کہ رات کو جب روٹیاں منگواتے ہیں تو میں بیٹے سے کہتی ہوں کہ ایک زیادہ لے آنا، میں صبح ناشتے میں کھاؤں گی۔ اور پتہ رات کی جو تندور والی روٹی ہوتی ہے نا، وہ مجھے بغیر تلے ہوئے، مطلب میں اس کو تلتی توے پہ گرم نہیں کرتی گھی میں اس کو ایسی ٹھنڈی کھاتی ہوں، مجھے بڑا اچھا لگتا ہے اس طرح کھانا۔ اور آج دوپہر کو میں بنا رہی تھی چکن توری، لیکن پتہ ہے میرے موبائل میں اس وقت کیا خرابی آ گئی، تو میرے موبائل نے کہا کہ باجی ہم سے نہیں ہوگا، اور واقعی اس سے نہیں ہوا۔ تو یہ جو میں چکن توری بنا رہی تھی تو اس کی ریسیپی نہیں بنی، اور یہ میں نے جو دراز سے آرڈر کیے تھے، یہ 3 دیگچی ہے اور 1 توا ہے، تو یہ آج صبح پہنچی، تو سارا دن دھوپ میں رکھی تھی، اور پھر میرے بیٹے نے نا کھول کے تو اس کو اندر لے آیا، تو میں نے سوچا کہ آپ سب کو بھی دکھاؤں۔ یہ مجھے اتنی اچھی لگی تھی نا، جب میں آرڈر کر رہی تھی تو مجھے یہ نظر آ گئی۔ تو سب سے اوپر جو چھوٹی دیگچی ہے نا، وہ تو بہت کیوٹ ہے، میں سوچ رہی ہوں کہ میں اس میں نا فریج میں دودھ رکھا کروں، کیونکہ صبح جب دودھ والا آتا ہے تو میں دودھ والا پتیلا خالی کرتی ہوں، تو دودھ جو ہے نا وہ جگ میں ڈال لیتی ہوں، تو میں نے سوچا کہ اس میں ڈالوں گی۔ اور یہ دیکھیے اتنی مٹی آتی ہے نا گھر میں، کہ اس دن میں نے ڈسٹنگ کی تھی، اور آج پھر میں نے جو ہے نا ڈسٹنگ کی تھی، اور ساری چیزیں میں نے دھو لی، دھو کے جب سوکھ گئی تو پھر میں نے یہاں ٹیبل پہ رکھ دی اپنی اپنی جگہ پہ۔ تو بس یہ تو مجھے تقریباً ہر دوسرے دن جو ہے نا وہ تیسرے دن یہ ڈسٹنگ کرنی پڑتی ہے مٹی کی وجہ سے۔ تو وہ چیزیں میں نے دھو لی تو اتنی چمکدار نکل آئی نا، بہت زیادہ، مجھے نا پھر بڑا مزہ آتا ہے دیکھ کے، ایسی ویڈیو میں پتہ نہیں چلتا، لیکن یہ جو ہے نا بہت زیادہ چمکتی ہے چیزیں۔ تو یہ تھا میرا آج کا ولاگ، کیونکہ آج وہ کھانا بھی اس میں نہیں بنا، اس ٹائم پہ جو ہے نا موبائل میں کوئی خرابی تھی، بعد میں تو میرے بیٹے نے دیکھ کے تو ٹھیک کر دی، تو اس کے بعد میں نے نا یہ ویڈیو بنا لی، اور یہ ساری ویڈیو آج دن کی ہے۔ ابھی میں نے شام کی چائے پی ہے، اور وہ بھی آپ کو دکھائی۔ تو گائز اپنا اور اپنی فیملی کا بہت سارا خیال رکھیے، مجھے بھی دعاؤں میں یاد رکھیے۔ اللہ حافظ، اللہ نگہبان۔